इश्क दे चले भी नंबर ले गए, इश्क दे चले भी नंबर ले गए। अक्लमंदा ने ते उमरा गालियां, ओए अक्लमंदा ने ते उमरा गालियां। ओ सैया बड़िया नसीबा वालियां, ओए जिन्ना चुगिया ने मदीने पालियां। दोस्तों इश्क दे चले, ठीक है जी, जो इश्क में मस्त है, ठीक है। लोग अगर कोई सोचे, लोग मैं कहने लगा था लोग कहते हैं, लेकिन अगर कोई सोचे कि यार ये दाढ़ी से बगैर बंदा हमें वजीफा बताएगा दोस्तों ये बात नहीं होती। क्या पता कि आपके नसीब में रब ने ये लिखा हो कि ये इमरान तैर आपको एक पढ़ने के लिए वजीफा बताएगा, और उसके वसीले तवस्सल से अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल आसान फरमाएंगे। हो सकता है कि नहीं, अगर नहीं हो सकता तो फिर नीचे कमेंट में मुझे लिख के बताएं। अल्लाह ताला बच्चा पैदा करना होता है ना, ठीक है, तो आसमान से नीचे डायरेक्ट भी अल्लाह भेज सकता है, लेकिन ये प्रोसेस कहाँ से शुरू होता है सोचें ज़रा, ढोल ढमक्के से, ठीक है। इसके बाद मौलवी साहब आते हैं, फिर क्या क्या होता है थोड़ा तसव्वुर में इमेजिन करते हुए वहाँ तक जाएं ना, ठीक है। तो फिर बच्चा पैदा हो गया, तो अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादिर है, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। डायरेक्ट आसमान से बच्चा क्यों नहीं उतारते। तो दोस्तों इश्क दे चले भी नंबर ले गए। जो लोग यहाँ पर मेरी वीडियो देख के ये कहते हैं कि ठीक है मेरे लिए दुआ कर दें, तो क्या पता किसकी दुआ रब कबूल कर ले आपके हक में। क्या पता अल्लाह ताला फरमाता है हर बीमारी का मैंने इलाज पैदा किया है। क्या पता हम उस चीज़ तक पहुँचते ही ना हो। क्या पता हमारे कैंसर का इलाज ये लिखा हो अल्लाह के लो कलम में कि 41 अदर बेर ये बंदा खाएगा ठीक हो जाएगा। तो हम बेर कहाँ से खाएंगे, हमें पता ही नहीं है। इसी तरह मैं मिसालें दे रहा हूँ, ठीक है। तो इश्क दे चले नंबर ले जाते हैं हमेशा, याद रखें। जो इश्क में अल्लाह ताला के इश्क में, या ये अपने अंदर वो इत्मीनान करते हो कि यार इसने अल्लाह का नाम बताया, तो वो नंबर ले जाते हैं और उनके काम भी हो जाते हैं। तो दोस्तों ये ना कहा कीजिए कि इसने दाढ़ी नहीं रखी, या इसने टोपी नहीं पहनी, या इसने ये नहीं किया, तो ऐसी बात नहीं होती। तो बहुत लंबी बात कर गया। सबसे पहले, ठीक है, आज ईद वाला दिन है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आप सबको मेरी दिल की अथाह गहराइयों के साथ, अथाह गहराइयों के साथ ईद मुबारक कबूल करें। और इसके साथ मैं वीडियो का आगाज़ करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, मेरे दोस्तों, सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों एक वजीफ़ा मैं आज आपको बताऊंगा। ईद के 3 दिन में अल्लाह ताला ने आपकी मुराद पूरी ना की तो थप्पड़ मार लेना मेरे मुंह पे। यकीन कीजिए, थप्पड़ मार लेना मेरे मुंह पर अगर ईद के दिन आप ये वजीफ़ा करें। ये 3 दिन का वजीफ़ा है, 3 दिन ही होते हैं ईद के। हाँ, एक सवाल हो सकता है आपके जहन में, कमेंट में पूछें, मैं पहले जवाब दे देता हूँ। आप ये पहले दिन देख रहे हैं तो फिर तो आप कर लेंगे, दूसरे दिन देख रहे हैं तो फिर क्या करें, फिर भी आप 3 दिन पूरे कर लें। तीसरे दिन वीडियो देख रहे हैं फिर भी आप 3 दिन पूरे कर लें, ठीक है। बेशक ईद गुजर चुकी होगी, लेकिन जब शुरू करेंगे आप, लेकिन जब शुरू करेंगे ना ये वजीफा, तो ईद का वो टाइम होना चाहिए। यानी कि ज़ाहिर है 3 दिन की ये ईद है, तो इस 3 दिन में पहले दिन से करें तो फिर क्या बात है। लेकिन अगर आपको वीडियो लेट मिली है, ठीक है, या लेट आप आए हैं मेरी वीडियो पे, तो ईद से ये वजीफा, बड़ी ईद, ईद उल अज़हा का ये वजीफा है, ईद उल अज़हा का, ठीक है, बड़ी ईद, कुर्बान ईद, कुर्बानी की ईद, ठीक है। तो ये सूरह कौसर का वो नायाब वजीफा है जो कोई किसी को नहीं बताता। इमरान तैर आपका खादम आपको बता रहा, और अल्लाह के फजल और उसके करम से पिछले साल एक बंदे ने यह वजीफा किया। इस बार वो नोटों की 1000 की गठड़ी पकड़ता है ना, इस तरह लुटाता जाता है गरीबों में, मस्कीनों में, और उसके बदले अल्लाह उसे और देता जाता है। दोस्तों उसने वजीफा किया था पिछली बार, उसके बाद मैं कहता हूँ उसके पास था ही कुछ नहीं, ठीक है। तो आप भी हुस्ने जन रखें, इश्क के झल्ले बन जाएं, ठीक है। इश्क दे चले भी नंबर ले गए थे अक्लमंदा ने, जो कहते हैं ना यार तूने दाढ़ी नहीं रखी, आ गया बगैर दाढ़ी के, ठीक है। तो
تو کر رہا ہے وظیفے بتا رہا ہے. یار اگر تمہیں اتنا ہی برا لگتا ہوں تو چینل میں آئے کیوں؟ تو دوستو 3 دن کا یہ وظیفہ اپنے دل کی عطا گرائیوں کے ساتھ کوئی شک شبہ رکھے بغیر کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں سے آپ کے گھر میں رزق داخل کرے گا. آپ سوچ نہیں سکتے، کرچیاں اڑ جائیں گی آپ کے دروازے کی جب رزق داخل ہوگا. دروازے توڑ کے آپ کے گھر میں رزق آئے گا. عید الاضحیٰ بڑی عید کا یہ وظیفہ ہے. اگر آپ بعد میں بھی کبھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ عید الاضحیٰ کا وظیفہ ہے. پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن یہ کرنا ہے. لیکن اگر آپ دوسرے دن سے شروع کریں تو چوتھے دن بھی کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر تیسرے دن سے شروع کریں تو 5ویں دن تک بھی کر سکتے ہیں. 3 دن وظیفہ کرنا ہے. اوکے، اور کرنا عید پر ہی ہے، ٹھیک ہے نا. اب عید گزر گئی، آپ یہ کہہ چکے ہیں آپ کے 3 دن گزر گئے، چوتھے دن کریں گے تو پھر بھی کر لیں. دیکھیں حسن زن عشق دے جلے، پھر وہی بات آ جاتی ہے. تو دوستو کوئی مسئلہ ہے، غریبی ہے، پریشانی ہے، دولت کی کمی ہے، کوئی آپ کو تکلیف ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ پر اتنا کرم کرے گا کہ میں کہتا ہوں جی بس پھر ہو جانی ہے. اور آپ لوگوں کو بانٹتے پھرو گے، کہو گے یار کوئی بندہ ہے ایسا ضرورت مند کہ اس کو میں دے سکوں. ٹھیک ہے، تو اب میں وظیفے کی طرف آتا ہوں. بہت لمبی بات ہوگی. اس سے پہلے گزارش کر رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو لائک کریں. اس ویڈیو میں جو لائک کرے گا اس کو وظیفے کی اجازت ہے. اوکے، اس ویڈیو کو لائک کریں اور پوری ویڈیو جو دیکھ گیا ہے آن لائن ڈاؤن لوڈ کر لیا ہے اپنی اپلیکیشن میں تو پھر آن لائن دیکھ لیں پہلے. یہ میری اجازتوں میں سے اجازت کی شرط ہے. اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں، ٹھیک ہے، تو چینل سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ ہر میری ویڈیو آپ تک پہنچے. دوستو وظیفہ آپ نے کس طرح کرنا ہے، آپ کی ہر مشکل اللہ پاک ختم فرمائے گا انشاءاللہ. یقین رکھیں، بغیر یقینے بندے کا کوئی کام نہیں ہوتا. کچھ بھی کر لو، ہاتھ میں 2 ارب روپے اٹھا کے لے جاؤ نا کسی افسر کے پاس، آپ کو یقین نہیں تو کوئی نہ کوئی بہانہ نکل آئے گا آپ کی ناکامی کا. فکر کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یقین کا عمل سے آپ کیا کریں، نماز ظہر کے بعد 1400 مرتبہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی آپ پڑھ لیں. 3 دن کا تو وظیفہ ہے. دیکھیں، اور ویسے بھی گھنٹہ لگ جائے گا، کتنا لگ جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں. عید والا یہ وظیفہ ہے. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر آپ پہلے دن آپ نہیں کر سکے تو دوسرے دن شروع کر رہے ہیں تو چوتھے دن بھی آپ کر لیں گے. تیسرے دن کر رہے ہیں تو 5ویں دن بھی آپ کر سکیں گے. بے شک عید گزر چکی ہوگی لیکن آپ نے شروع عید پر کیا ہوگا. نیت آپ نے کر لی ہوگی کہ 3 دن میں اللہ تعالیٰ آپ کی کوئی فلاں مراد ہے. اپنے دل میں بات رکھیے گا نا. دیکھیں بندہ دل میں بات رکھ لیتا ہے کہ یار میری یہ تمنا ہے، مالک پوری فرما دے. تو دیکھیں اللہ بڑا مہربان ہے. 70 ماؤں سے زیادہ میرا رب آپ سے، مجھ سے، امت محمد سے تو بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے نا. تو اسی بات پر ایک بار درود شریف پڑھیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جتنا ہو سکے حضور پر درود شریف پڑھیے، کیونکہ دکھوں نے تجھ کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں اللہ کی ذات سے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اللہ آپ کا ہر دکھ، درد، مصیبت، پریشانی دور کر دے. اور جو پوری ویڈیو دیکھ گیا اس کی ہر دکھ، پریشانی اللہ کے فضل سے ختم ہو جائے. دوستو بہت شکریہ. آپ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضری دوں گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.